نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، سارے مل کے محبت نال ذوق نال پڑھو الصلاۃ۔ اباب ذی وقار میں روزانہ ساڈا سٹیج تے آنا جانا جی بالکل ٹھیک ہوگا جی بالکل ٹھیک ہوگا۔ سٹیجاں دے اوپر روزانہ ہی آنا جانا رہندا ہے سرکار دے ذکر دے حوالے دے نال۔ میں تھوڑی جی ڈسٹربنگ بھی سمجھنا کہ دوستاں دا اپنا اپنا ایک شوق ہوندا ہے، تو میں چاہواں گا کہ جس محبت نال محفل سجائیے چند لمحات اسی ہور سرکار دا ذکر کریے۔ تو مینوں جو موضوع دیتا گیا ہے وہ دے اتے میرے ارگا ادنا جا بندہ کم سے کم کو 3 گھنٹے بولے تے تھوڑا جا بیان ہوندہ ہے۔ تو میں وہ دے چند وچوں عرض کر کے توڑے کو اجازت چاہنی ہے۔ تو ہن اس محبت نال درود و سلام پڑھو کہ بڑی سونی سنا خانی تو سماعت فرمائی۔ تے میری گڈی ہے عشق مصطفیٰ والی، رحمانی برادران تے انہاں دے رشتہ دار تے محلے دار تے پنڈ والے تشریف فرماؤ۔ تے اس عشق مصطفیٰ دی گڈی دے وچ پٹرول جڑا ہے نا وہ جناب اعلیٰ کو 300 والا نہیں پیندا، تے تیل پیندا سبحان اللہ والا۔ یہ تسی دے سکدے ہو تے ذرا دیو تھوڑا جا سبحان اللہ مہربانی فرماؤ۔ تے انسیاں انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد گڈی جڑی ہے یہ مدینہ شریف لے جانی ہے۔ ہون ذرا محبت نال درود و سلام پڑھو تے گل کریے صلاۃ و سلام علیکہ یا عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آ گیا۔ حالے توڑی توجہ نہیں میرے حال ہو رہی، بڑی مہربانی تھوڑی جی سماعت فرماؤ۔ اللہ تم سلامت رکھے۔ عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا، مصطفیٰ سے لگی کا۔ مہربانی ذرا تھوڑی جی مہربانی فرماؤ۔ عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا، مصطفیٰ سے لگی کا۔ اور بولے جبریل قدموں کو یوں چوم کر، بولے جبریل قدموں کو یوں چوم کر، بولے جبریل قدموں کو یوں چوم کر، باقسم نوکری باقسم نوکری کا مزہ آ گیا، مصطفیٰ سے لگی کا۔ اور سانپ قدموں میں تھا، تھوڑی مہربانی، سانپ قدموں میں تھا، گود میں تھے نبی،
सांप कदमों में था, गोद में थे नबी। सांप कदमों में था, गोद में थे नबी। बावफा दोस्ती, बावफा दोस्ती का मजा आ गया, मुस्तफा से लगी का मजा आ गया। और पीछे हुर थे और आगे थे इब्ने अली। वकार मैं जड़ा हूँ शेर पढ़ना चाहना, ये मैं इस बात भी शुरू करने लगा। मैदानी करबला दे अंदर आका हुसैन दे पीछे एक नमाज पढ़ी सी हजरत होर ने। अगर मैं थोड़ा अर्ज करा तो मेरे भाई जड़े ने इत्थे अगे आ जाओ, तुसीं इत्थे अगे आ जाओ। आ कैब वाले भाई मेरे कोल इत्थे आ, छड़ी खाली जगह पुर करो, बड़ी मेहरबानी। आज जड़ा मैनू टाइम दिता है मैं तो पहले इंशाअल्लाह मैग छड़ना, क्योंकि मैनू एहसास है शादी दा वाला घर है तो एक लम्हा कीमती है, तो उन्नी क देर मैं तकरीर सुनानी है जिन्नी देर तुसीं सुनो आ बड़ी मोहब्बत नाल। अच्छा भाई, एक नमाज पढ़िए आका हुसैन ने पीछे हजरत होर ने सिर कुर्बान कीता है। मैं हजरत होर दी बारगाह दे अंदर अर्ज कीती, हुजूर दसो एक नमाज पढ़िए ते सिर कुर्बान कीता है। नमाजा पढ़ने वाले ते होर भी बड़े सन, मगर वो नमाजा पढ़ के बेवफाई कर गए, तुसा नमाज पढ़ के सिर कुर्बान कीता है। आपने फरमाया गल इतनी है, नमाज एक पढ़ी है, पढ़ी हुसैनिया वाली नमाज पढ़ी है, पढ़ी एक के पढ़ी हुसैनिया वाली पढ़ी है। हुण समाज फरमाओ, पीछे हुर थे और आगे थे इब्ने अली। पीछे हुर थे और आगे थे इब्ने अली। पीछे हुर थे और आगे थे इब्ने अली। बावफा मुक़तदी का मजा आ गया, मुस्तफा से लगी का। हम्दो सनात बाद नहायत ही वाजिबुल एहतराम वाला शान आली मुकाम उलमाए जीत शाम हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद इम्तियाज़ रज़वी साहिब मदज़िलुल आली खतीबो इमाम मस्जिद आज़ा। आप तशरीफ़ फरमान ने बड़ी पुरानी रफ़ाकत इन्हां नाल बड़ी मुहब्बत वाले हज़रात ने अज दा अज़ीम प्रोग्राम सेठ मोहम्मद याकूब रहमानी साहब आबई तशरीफ़ फरमा ने और उन्हां दे लख्त जिगर दा अज रात ओ वे कि सुबह नूं सरकार दी सुन्नत अदा करन जानी है और अज सरकार दी मिलाद इन्हां ने सजाया। इन्हां जिवें अज रब दा घर सजाया है, मालिक इन्हां दे घर च इवें रौनकां अता फरमाए। हज़रात जी वकार ज़ाहिद रहमानी साहब दी ये अज शादी खानाबादी इत्थों शुरू होने वाली है और बड़ी मुहब्बत नाल मैं इस करके नाम लैन लगा कि हौसला अफजाई दोस्तों की होती है कि मस्जिद विच आए हाँ तो कादे वास्ते मैं सारी गल बयान कराँगा। और अज का जिहड़ा मेरा मौजू है ना वो मौजू बड़ा तवील है, मैं चाहना थोड़ी जी मैं गल कराँगा। अज जिस जने की गल करनी है उन्होंने इल्मो दीन आख्या जाता है। सारे नूं समझ नहीं आई, उच्चा को सुभान अल्लाह। हज़रत गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह आप के हवाले दे नाल एक दो मैं मारूदात अर्ज कराँगा। मवाद मेरे को बड़ा है, टाइम तुहाडे कोल थोड़ा है और मैं कले कले दोस्त का नाम लवां तो हो सकता है किसी का नाम रह जाए, तो इस करके मैं सारे का नाम ना भी लै सकां। ज़हरा दा बाबा सब नूं जानदा है भाई।
ਅਬਦੁਲ ਵਹਾਬ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਸੀ, ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਵਕਾਰ, ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਚੰਦ ਅਲਫਾਜ਼ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਯਾ ਅਯੁਹੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ, ਐ ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਓ। ਹੁਣ ਈਮਾਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂ ਤੇ ਬੜਾ ਤਵੀਲ ਹੋਏਗਾ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਤਕੁल्लाह, ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਡਰਨਾ ਹੈ, ਵਕੂਨੂ ਮਅ ਸਾदिकीन, ਸੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਈਮਾਨ ਵਾਲਾ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੋਮਿਨ। ਸ਼ੇਰ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸੁਣੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਬੜੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹਨਾ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੋਮਿਨ, ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ। मैं कई जगह की उत्थे बड़ी रिसर्च की थी कि मुसलमान ते मोमिन च फर्क की है। एक जगह ते गया तकरीर करने वास्ते, ते बुजुर्ग कहन लगे, हजरत जी मैनू इजाजत दिओ ते मैं इस गल दी वंड कढां। मैं कहा जनाब कढो। आपने फरमाया मुसलमान वो हुंदा है जिहड़ा रब नूं मनदा है, जिहड़ा रब नूं मनदा है। तुसां कलमा पढ़िया, रब नूं मन्निया है। मैं कलमा पढ़िया ते ईमान वाला रब नूं मन्निया है। आपने फरमाया मुसलमान वो हुंदा है जिन्हें कलमा पढ़िया ते रब नूं मन लिया, मुस्तफा नूं मन लिया। ते मैं क्या ईमान वाला किहनूं कहंदे ने? आपने फरमाया ईमान वाला वो हुंदा है जिहड़ा रब दी मनदा है। नहीं समझे तुसीं सारी गल? ईमान वाला वो हुंदा जिहड़ा रब दी मनदा है। अच्छा भाई होर सौखी कर लईए। एक हुंदा है कि आ मेरे अब्बा जान ने मन्निया, हर बंदे ने। एक हुंदा है अब्बा जान नूं मनना, एक हुंदा है अब्बा जान दी मनना। इसो सौखी गल मेरे को कोई नहीं। अब्बा जी दी मनना ते रिश्तेदार अजीज अकरबा दी अंदर गल बंदा ओही अच्छी लगती है जिहड़ी गल मन्नी जाए। रब दी हर गल मनन वाला ईमान वाला होया करदा है। ते ईमान वाला ओ हुंदा है इहदे घर खुशी आ जाए ते फिर भी अल्लाह रसूल दी याद हुंदी है, इहदे घर गमी आ जाए ते फिर भी अल्लाह रसूल दी याद ही करन वाला होया करदा है। अवाब सी वकार अगली गल समाज फरमाओ। रब ने इरशाद फरमाया, इत्तकुल्लाह, मेरे को डरो, रब को डरो, वकूनू मअ सादिकीन, सच्चियां दे नाल हो जाओ। किन्हां नाल होना है? बोलो बोलो बोलो, किन्हां नाल होना है? अज सच्चियां दे संग बैठे हैं ना, ते आ बाबा सूफा बरकती अली जी दी जूह च असीं बैठे हैं। बाबा जी दी जूह दे विच बैठ के ते शादी दा आगाज अज ढोल तो नहीं हो रहा, अज साडा शादी दा आगाज बैंड बाजे तो नहीं हो रहा, अज शादी दा आगाज हो रहा है ते जिक्र मुस्तफा तो हो रहा है। अज असी उस जवान दी गल करनी है जिस जवान ने एक इधर 8 दिन होए सन हजरत गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह तआला अलैह दी मंगनी नो, ते आपने जदों राजपाल नो कत्ल कीता, आपने फरमाया जान जांदी है ते चले जाए, मगर रब दा दिता होया ईमान ना जाए, मुस्तफा दी मुहब्बत ना जाए। मुस्तफा दी मुहब्बत, बोलो बोलो, मुस्तफा दी मुहब्बत ना जाए। हजरत जी वकार करीम आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे गुलामो, आजो आज साहब से तशरीफ लेके आओ। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे गुलामो, बिला तखीर ही मैं उस ईमान वाले दी गल करना चाहना जिन्हों हजरत गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह किया जाता है। आप फरमाते ने इश्क दी लगन किवें लगी। 21 साल दा नौजवान है, मां प्यो ने नाम रखा इल्मुद्दीन। कुरान नहीं पढ़ सके, मदरसे नहीं पढ़ सके, स्कूल नहीं पढ़ सके, मगर रब ने फिर ओ पढ़ा छड़िया जिहड़ा किसी ने पढ़ाया होया ही नहीं। और दूसरी गल समाज फरमाओ, आपने फरमाया मैं तरखाना दा काम सीख लिया, और जो काम तरखाना दा सीखिया और कोहाट मैं अपने बाबे दे नाल काम करन वास्ते गया ते नमाजी में ऐसा बड़ी मुहब्बत नाल बंदे तशरीफ फरमाओ, गल दा मुढ़ बन लैण दी जरा। मैं नमाजी है सा और नमाज पढ़ने वास्ते जो मस्जिद के अंदर मैं गया तो एक बाबे ने हाथ उठाए ते बाबा जड़ा रब्बुल आलमीन दी बारगाह च अर्ज़ करदा पिया, मौला अगर मैं जवान हुंदा ते जवानी तेरे महबूब दे नां तो कुर्बान कर दिंदा। मौला अफसोस है वे मैं है भी मजूरा, मैं टुर नहीं सकदा, जवान है नहीं, मैं जा सकदा नहीं लाहौर। हजरत गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपने फरमाया बाबा क्यों प्या रोना है? बाबा कहने लगा मैं इस करके रोना, पुत्रा तो कित्थों आया है? उन्हें आख्या बाबा, आपने फरमाया लाहौरों आया। लाहौर की गल सुनी ते ओ बाबा बोल के कहंदा पिया, पुत्रा तेरा नाम की है?
بابا جی میرا نام علم الدین ہے۔ آپ نے فرمایا بابا کہنے لگا تیرے شہر دا ایک بندہ ہے جدا نام راجپال ہے، انہیں میرے محبوب دی گستاخی کی تھی، ازواج مطہرات دی گستاخی کی تھی، اور میں رونا پیا کہ مولا کتے جوانی میں دے دیندہ تے میں جا کے انہوں قتل کردہ۔ آؤ عزیزان گرامی، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم غلام حضرت غازی المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے فرمایا بابا پریشان نہ ہو، اے بابا پریشان نہ ہو، ذرا اپنی اکھانوں صاف کر لے۔ آپ نے فرمایا بابا کچھ دنوں تو بعد دن پتہ چل جائے گا علم الدین محمد تو قربان ہو گیا، علم الدین محمد تو قربان ہو گیا، تین پتہ چل جائے گا پہلی لگن لگی ہے۔ آپ نے فرمایا میں کو ہارڈ کام کردہ پیاسا اطلاع پہنچیے میرے گھر دے اندر محمد دین میرا پرائے، باپ دا نام تالیہ ماندے، ماں دا نام چراغ بی بی ہے، بابی دا نام مسلمان بھائیو اقبال بی بی ہے۔ ادھر جدو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم غلام حضرت غازی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ بولے فرمان دے پہنے پھر ہویا کیے، میں جدو آیا اپنے گھر دے اندر تے میں آن کے ویکھیا جلسے تے جلوس سن دے پہنے، اور میں اپنے جدو بھتیجا میرا فوت ہو گیا انہوں اسی دفنان واسطے گئے ہیں، جدو جنازہ پڑھ کے دفنا کے واپس آئے ہیں رسے دے اندر میں کی ویکھنا پیا ادھر ایک جنازہ جاری ہے مسلمان بھائی، جنازے دے اندر کوئی ٹارا مار کے پیار رون لائے، کوئی نکرے لگ کے پیار رون لائے۔ قاضی صاحب نے فرمایا اور رون والے ہو قاضی واسے پہ رون دے آپ نے جدو اتنی گل کی تھی ایک بندہ بول کے کہنا پیا او بچیا تو کی کر لیں جوانا تو کچھ کے کی کر لیں، انہیں آکے مینوں دسو تے صحیح کی پتا میری گل بن جائے۔ آپ نے فرمایا کی پتا میری گل بن جائے، انہیں آکے اے جنازہ جڑا ہے اے حضرت تاج دین رحمت اللہ علیہ دا جنازہ ہے، او عاشق رسول دا جنازہ ہے، تے علم دین کہندے پہنے میں مدینے والے منہ کیتا آیا تے کملی والے دی بارگاہ چرد کرنا پیا مازاق دے نینا والے کملی والے مہربانی فرما کاش میں مرا جویں مریا جنازہ جا رہے ہیں، جدو میرا جنازہ جٹھے تے لوگ کھڑے عاشق رسول دا جنازہ جا رہے ہیں۔ آپ نے مدینے والے منہ کیتا تے کہندے پئے نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر کہندے پئے نے اے سبزے اے سبزے گنبد والے من زور دعا کرنا اے سبزے گنبد والے من زور دعا کرنا جب وقت نظر آئے نعرہ رسالت۔ غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماندے نے میں کر آیا تو میں آن کے ایک خطاب سنے حضرت علامہ میں تھوڑے ڈسٹربنگ ہو رہی ہے مہربانی فرماؤ تھوڑا جا بچ کے بیٹھو بھائی زیادہ صاحب تسی تھوڑا جا مہربانی فرماؤ چونکہ خطاب دا ایک ماحول ہوندا ہے اگر تسی ماحول نہیں بناؤ گے تو میں موضوع توڑ نہیں سکاں گا موضوع تسی یہ دیتا ہے کہ جدے ہوتے باہمتن خوش ہو کے سننا پہندا ہے تے اگر اور کوئی موضوع ہوندا تو پھر تے میں گل کر لیندا ہاں میں سمجھنا اللہ تعالیٰ سلامت رکھے توجہ فرماؤ حضرات دی وقار آپ نے فرمایا حضرت پیر سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ آپ دا خطاب سنیا تے دل کردہ ہے غازی مرتے جانا ہے نہیں بولے سارے مہربانی تھوڑی جی مہربانی فرماؤ مرتے جانا ہے جے محمد دے سرے چڑھ کے مارا آپ کہندے پہنے کوئی کوثر دا پانی چلو جی میں کر کے دیکھ لیں تھوڑا جا کوثر دا پانی
او جند لا مدنی دینا اے اونجوی تے جانی ہے کوئی کوثر دا پانی کوثر دا پانی او جند لا مدنی دینا اونجوی تے جانی او جند لا مدنی دینا اونجوی تے آؤ عزیزان گرامی حضرت غازی المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ بولے فرما دے پہنے تریجی لگن لگی ایک رات میں ستا ہویا بڑی ڈرونی خواب آئی ہے آپ نے فرمایا میرا سارا جسم جڑا پسینے نال پر گیا ہے میرے کول ماں آ گئی آن کے ماں کے دیئے پہ پترا کدے واسے پیا آج تنو پسینہ آیا اماں بڑی ڈرونی خواب آ گئی ہے آپ نے فرمایا اگلا دیاڑا آیا پھر خواب آیا ہے آپ نے فرمایا اگلا دیاڑا ہویا پھر خواب آئیے خواب دے اندر میں کی ویکھنا پیا آپ نے فرمایا میں ستا اے مینوں ماہی ملے میں ستا اے مینوں ماہی ملے تے میں گل وچ پایا ڈردا مارا اکھ نہ کھولا کتے پھر بچھڑے نہ جاواں حضرت غازی المدین فرما دے پہنے ادھر بزرگ تشریف لے کے آئے نے فرما دے پہنے او علم الدین اٹھ جا تیری ڈیوٹی لگ گئی ہے نبی دے گستاخ نو تو ہی قتل کرنا ہے آپ نے فرمایا نبی دے گستاخ جدو میری ڈیوٹی لگ گئی نا تے آپ نے فرمایا پھر ہویا کہ اگلا دیاڑا ہویا تے میں اپنے بھائی محمدی نو پوچھنا پیا اگر کوئی بندہ قتل کر لے راج پال نو کوئی بندہ قتل کرے انہوں انعام کی ملے گا تے بھائی آکھیا انعام انہوں کی ملنا ہے پتر نو سولی ملے گی موت ملے گی پھانسی ملے گی تے غازی المدین کہتے تھے میرے دل چ خیال آیا اس سپ ڈنگ مر جے تے بندہ مر جاندہ ہے بیمار ہوئے تے بندہ مر جاندہ ہے ہارٹ اٹیک ہو جے تے بندہ مر جاندہ ہے آپ بولے فرمان دے پہنے میرے دل وچ خیال آیا ہے جے کر یار دے نام دی جے کر یار دے نام دی ملے سولی چھوٹا لے لیے پچھائے ہٹیے نا یہ کر یار دینا مدہ ملے مینا چولی پالی تھلے سٹیے نا جے کر پنڈ پریت دی چک لئیے جے کر پنڈ پریت دی چک لئیے لگے پار تے تھلے سٹیے نا حضرت غازی المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ بولے فرمان دے پہنے پھر کی ہویا میں اپنے ویر کو گل سنیے میں اپنے یارہ نال گل کرنا پیا ایسی حضرات پال نے چنگا نہیں کیتا مسلمان بھائیوں آپ نے فرمایا صبح دا ویلا ہویا ہے 4 اپریل جدو صبح دا ویلا ہویا ہے میں اپنی ماں دی بارگاہ دی اندر کی تھی اماں مہربانی فرما دے اماں میں پیسے دے دے ادھر ماں پوچھ
लिए पे पुत्रा तू तो कभी पैसे नहीं मंगे, अम्मा मैंने पैसे चाहिए ने, मैंने पैसे दे दे। माँ ने पैसे दे दिते ने। आपने फरमाया फिर होया की है, जो मैंने पैसे मिल गए ने, मैं जो पैसे लै लिए ने, पैसे लैके ते मैं बाजार के अंदर चला गया। आपने फरमाया पैसे खर्च नूं मिलते छुरी लै लई, पैसे खर्च नूं मिलते छुरी लै लई। अज नौजवान नूं पैसे मिलणगे, कोई अपने गेमां दे उत्ते पैसे ला दिंदा है, कोई पैसे मुसलमान भाइयों इधर जुए दे उत्ते लगा दिंदा है, कोई पैसे अपने नशियां दे उत्ते लगा दिंदा है, कोई पैसे होर खराफात ते ला दिंदा है। मगर गाजी इल्मुद्दीन तेरी अज़मत तो कुर्बान जावां, आप पैसे खर्च नूं मिलते छुरी लै लई। दिल विच लगी ओदी गात मियां, दिन हफ्ते ते दुश्मन नो मारिया जद, दिल हफ्ते दे दुश्मन नो मारिया जदी। मेरे नाल सी रब रहमान मियां, मेरे नाल सी रब दी जात मियां। ते वेला होया हजूर दा लिया बदला, आपने फरमाया मैं कमली वाले दा बदला लिया। वेला होया हजूर दा लिया बदला, मैनू मिली फिर मेरी बरात मियां। इल्मुद्दीन मोहब्बत दी मिली दौलत, इल्मुद्दीन मोहब्बत दी मिली दौलत। दिती जान में समझ ज़कात मियां। आपने फरमाया मैं राजपाल दे खोल चला गया। गल बड़ी तवील है मुसलमान भाइयों, इधर जो आपने छुरी खरीद ली है, गल सुनो बड़ी मुहब्बत दे नाल। आपने फरमाया जो मैं छुरी खरीद ली है, मैं घर में आया अपनी भाभी को कहना पिया भाभी जान अज मेरा दिल करदा है मैं चावल खाने ने। इधर भाभी ने चावल तैयार कीते ने, इधर इल्मुद्दीन ने पेट इधर हाथ मारे आए थे, इधर मुसलमान भाइयों क्यों डुल गया है। भाभी ने गुस्से दे नाल इल्मुद्दीन वाल वेखिया है। आपने फरमाया भाभी गुस्से दे नाल ना वेख, मैं तेरे घरों आखिरी वारी खाना खा रहा, मुड़ के मैं तेरे घर विच नहीं आ सकांगा। ये भाभी मैं तेरे नाल फिर भावें मिला भावें ना मिला। इधर इल्मुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह आपने चावल लाए ने, अपने यारां दे नाल बैठ के चावल खादे ने, अपने यारां दे नाल बैठ के चावल तनावल फरमाए ने। आपने खाना खा के मुसलमान भाई अपने यारां नूं तोहफे दिले पे ने। किसी ने अपनी मिसवाक दे दी, किसी ने रुमाल दे दिता, किसी ने अपनी कुर्ता दे दिता। आप इनाम देंदे पे ने मुसलमान भाई। सुबह दा वेला इधर जो दिन गुजर गया है, आपने जिस दिन वक्त मारिया है गुस्ताखनो, आप उसकी सुबह फजर दे वेले गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह आप दाता साहब दरबार तो तशरीफ लैके चले गए ने। जाके दाता साहब की बारगाह के अंदर फजर की नमाज अदा की है। आपने जो नमाज अदा की है तो मैदार पे आ गए ने। आड़ के कहते पहले दाता जी तुसी सैयद हो, मैं तुहाडे नाने दा बदला लैण वास्ते जा रही हाँ। मेरे तो पहले भी दो गए ने, कामयाब नहीं हो सके। तो सैयद अली हजवेरी अज लिख दे
اج راجپال نو میں قتل کرنا ہے اج راجپال دی جان میں لینی ہے اج مصطفیٰ دا بدلہ میں لینا ہے اج کملی والے تو قربان میں ہونا ہے اج میرا تے دل کردا ہے تیرا وال ونگانا ہوئے داتا صاحب دی بارگاہ دی اندر کہندے پئے نے میں تے کملی والے دا بدلہ لینا ہے آپ کہندے پئے نے کملی والے سونیا تیرا وال ونگانا ہوئے ساڈی پاویں جند مک جائے تیرا وال غازی تو اگر قتل کیتا تے تیری جان جاندی رہے گی آپ نے فرمایا او دا وال ونگانا ہوئے اے ساڈی پاوے جند مک جائے حضرات امام الانبیاء علیہ السلام دے غلاموں پھر غازی صاحب میں جڑا کتاباں دے اندر گل پڑھیے آپ شالمی دی مسجد لال دے اندر چلے گئے نے آپ نے اتھے جا کے غسل کیتا ہے مسلمان بھائیو آپ نے غسل کر کے کناں دے اندر سوراخ کیتے نے آپ نے کناں دے اندر والیاں پا لیاں تاگا پا لیا آپ نے کناں دے اندر سوراخ کیتے نے مسلمان بھائیو کل واسے میں چلا ہندوان دے کول ہندو بن کے جاوا کوئی پشانے نہ کوئی جانے نہ کوئی منو پشانے نہ میں اس کر کے میں پیس وٹا کے جانا پیا کملی والے نال محبت کرنا واسے کئی کئی پیس وٹائے یار تیرے ملنے لئی کئی کئی ویس وٹائے کئی کئی ویس وٹائے یار تیرے ملنے لئی اے نوجوان آج غازی المدین تینوں میں سبق دے رہا ہے منوں میں سبق دے رہا ہے اے دنیا والے 21 سال دا نوجوان ہے جدی ہلے شادی بھی نہیں ہوئی 8 دن ہوئے نے جدی منگنی نو آج شادی دی رات بہن والے نوجوانوں بڑے دھیان دے نال انہیں یہ پرواہ نہیں کیتی ہلے میری ہونی تے منگنی ہوئی ہے میں تے ہلے دنیا دا ویکھیا ہی کچھ نہیں میں تے قربان ہونا پیا اور پتہ ہے اے جڑا مصطفیٰ تو قربان ہو گیا اوہی تے زندہ ہو گیا تے آؤ عزیزان گرامی میں اپنی گل کے لے کے جانا چاہنا ہے درجد غازی المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے راجپال قتل کیتا ہے مسلمان بھائیو گل بڑی طویلے میں مختصر کر کے جانا چاہنا جو من حضرت نے فرمایا وہی میں پوری کر کے جانا چاہنا ادھر المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ گرفتار ہو گئے نے کیویں گرفتار ہوئے تے گل بڑی طویلے کتے موقع بنیا تے ساریاں گلاں سناواں گا آپ لاہوروں مڑ کے لے کے جایا گیا ہے صاحبیاں والی دی اندر ادھر تاریخ لکھ دی اوہ میاں والی دی اندر ایک مجذوب ہے او مجذوب کملی والے دا غلام ہے او کدی بولیا نہیں او کدی گفتگو نہیں کیتی جس رات المدین آئے نے میاں والی دی اندر او مجذوب میاں والی دی گلیاں دے اندر بول کے کہہ لے پیا او میاں والی والے دو عاشق ایک جگہ تے نہیں رہ سکتے او علم و دین آ رہا ہے اسی جا رہے ہیں اور جلنے زیارت کرنی ہوئے عاشق رسول علم و دین ویکھ لیا جے آپ نے فرمایا جن نے زیارت کرنی انہوں ویکھ لیا جے حضرت غازی المدین شہید رحمت اللہ علیہ آپ جدو کوٹھی دے اندر بند ہوئے تھے بڑے بڑے عالم دین تے سیال شریف دا لاڑا حضرت ضیاء الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ تشریف لے کے آئے فرمایا غازی بڑا کم کیتا ہی تو قیدی ہیں تے میں پڑھیا ہے کہ قیدیاں نو سورۃ یوسف سناؤ تے آزادی مل دی ہے
इल्मुद्दीन तेनू हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दी याद विच सूरत यूसुफ ना सुनावा? आपने फरमाया पीर जी सुनाओ। ते पीर सुनान लगे ना जदों तो जो पीर सुनान लगे आप फरमाते ने चंद अल्फाज में पढ़े ते अटकन शुरू हो गई। ते गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह मैं इशारा समझ गया जनाब आला, बिल्कुल समझ गया। आपने फरमाया कि मैं क्या हजरत इत्थों जरा गलती कर रहे हो, इत्थे जबर है, इत्थों अटकन है थोड़ी। हजरत ज़ियाउद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने मैं उन्होंने पूछिया इल्मुद्दीन तू ते नाजरा कुरान भी नहीं पढ़िया ते तू अज मेरिया गलतियां पै कढना है। हजरत गाजी साहब बोले फरमाते पे ने पीर जी तुसी फट्टी ते बह के किसी उस्ताद को पढ़िया है, मैं जेल विच रह के आमिना दे लाल को पढ़िया होया। मैं थे जेल विच रह के आमिना दे लाल को पढ़िया होया है। हजरत दी वकार आपने फरमाया गाजी कोई शय चाहिए तो दस, कोई शय चाहिए तो दस। आखिरी शेर सुनो तो तुहाडी एक मैं गल नमाज दे वाल करके तुहाडे कोल छुट्टी चाहन लगा। ये मौजू तुहाडे कोल डिपेंड करिया कि फिर गल बनी तो गल करांगे। मैं इरादा बड़ा करके आया सा तुहानू पूरा मैं सुनावा मगर नहीं मैं सुना सका। रात दी वकार फरमाया कोई शय चाहिए तो दस। गाजी फरमान लगे मैनू कुछ नहीं चाहिए। आपने फरमाया फिर की मिले आए? आपने फरमाया जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं। आखिरी शेर वादे के मुताबिक आखिरी शेर पढ़ने से छुट्टी चाहनी है। एक गल सुनो, इमाम दीन सी पहरेदार जो आप दे शहादत तो बाद जलसे होए ना, इमाम दीन ने गल सुनाई जलसे दे अंदर, ताज़िये जलसे दे अंदर। उन्हें कहा एक रात मैं इल्मुद्दीन नूं अपनी कोठी अंदर वेख्या, थोड़ी देर हुई तो एक नूर दी लाट आई, नूर दी लाट आई। मैं सिर्फ जेल बयान करा ना, कादी साहब जेल बयान करा पूरे घंटे का मौजूद सिर्फ जेल बयान करा, जेल विच की कुछ होया। आपने फरमाया थोड़ी देर हुई तो नूर दी लाट खत्म हुई थी, इल्मुद्दीन भी कोई नहीं। मैं कहा इल्मुद्दीन चंगी नहीं की थी, अज जेल तो भज गया है, चाबी मेरे को ताला मेरे को ताला भी नहीं खुलिया, जेल भी नहीं टूटी, तू किधरों गया है? इल्मुद्दीन चंगी नहीं की थी। आपने फरमाया तहज्जुद दा वेला होया ते गाजी फिर अपने मुसल्ले दे उत्ते। आपने फरमाया जो गाजी फिर अपने मुसल्ले दे उत्ते मैं की वेखना पिया इल्मुद्दीन अज दस से किधर गया से तेनों कमली वाले दा वास आया। आपने फरमाया इमाम दीन जो तिकर मेरी हयाती गल किसी दे नाल ना करी, मैं जो बैठा आया मेरी कोठड़ी दे अंदर मौला अली आ गए ने, मौला अली मेरी कोठी दे अंदर आ गए ने। आपने फरमाया इल्मुद्दीन आ तेनों कमली वाले ने बुलाया, आ तेनों कमली वाले ने बुलाया, सरकार की बारगाह विच मैं होके आया, मैं पूरी गल नहीं करना चाहता। आपने फिर बयान किया है जितना दिया सरकार ने मुझे को उतनी मेरी औकात नहीं है, ये तो करम है, ये तो करम है, ये तो करम है उनका वरना, ये तो करम है उनका वरना, मुझ में तो ऐसी बात नहीं है, ये तो करम है। इत्थे मैं वाइंड अप करना पिया, मौजू बड़ा तवील है, बड़ियां गल्लां ज़हन विच ने ते मैं नहीं करना चाहता। आ पिंड माहौल है, रोजाना किते ना किते पिंड विच आना जाना साडा रहिंदा है। आखिरी गल समात फरमाओ, रात का वेला होया ना एक घर दे अंदर ते किबला चोर आ गया, चोर आए तो तहज्जुद दा वेला हो गया। चोरां नूं की पता होवे तहज्जुद दा वेला की हुंदा है? चोरां नूं नहीं पता कि तहज्जुद दा वेला की हुंदा है। ये अल्लाह वाले नूं पता हुंदा है तहज्जुद दा वेला क्यों हुंदा है।
ਬਾਬਾ ਜੀ ਘਰੋਂ ਉੱਠੇ ਤੇ ਚੋਰਾਂ ਨੇ ਸਮਾਨ ਬੰਨਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਓਏ ਬਾਬਾ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਜਾਈਏ? ਤੇ ਬਾਬੇ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੋਰ ਹੈ। ਬਾਬੇ ਆਖਿਆ ਚੋਰ ਚੋਰ ਚੋਰ, ਘਰ ਵਾਲੇ ਉੱਠ ਗਏ, ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਉੱਠ ਗਏ। ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਕਿਉਂ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ? ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਹੈ ਨਾ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕੁੰਡੀ ਲਾ ਲੈਂਦੇ, ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਨਾ ਆ ਜਾਏ। ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਹੀ ਆ ਗਏ, ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਆਏ ਕਿਉਂ? ਹੁਣ ਇੱਧਰ ਚੋਰ ਚੋਰ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਬੁਲੰਦ, ਤੇ ਅਕਸਰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀਆਂ ਮਸੀਤਾਂ ਅਕਸਰ ਚੌਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਤਹੱਜਦ ਵੇਲਾ ਤੇ ਨਮਾਜ਼, ਤਹੱਜਦ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੇ ਮਸੀਤ ਖੁੱਲੀ ਤੇ ਚੋਰ ਮਸੀਤੇ ਵੜ ਗਏ ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਨੀਤ ਲਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਚੋਰ ਨਮਾਜ਼ ਨੀਤ ਲਈ? ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਬੜੇ ਬੜੇ ਚੋਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, बड़े बड़े चोर है जड़े नमाज़ां पढ़ते ने, कोई इतराज नहीं मेरा, मगर गल याद रखो चोर मसीते आए ते साडा कोई इतराज नहीं, बल्कि खुश आमदीद ते वेलकम। असी कहांगे चोर मसीते आ जाए, मगर मजा ते तावे जे चोर मसीते आए ते मसीतों बाहर निकले ते चोर रवे ना, फिर शराबी मसीते आए तो शराबी रवे ना, जानी मसीते आए तो जानी रवे ना, सूदखोर मसीते आए तो सूदखोर रवे ना, ना फरमान मापिया दा मसीते आए तो ना फरमान रवे ना, भैणा दा हक खान वाला मसीते आए तो फिर और हक खान वाला रवे ना, फिर नेक होके ते नेक अमाल करके बंदे दा पुत बन जाए। जदों आए ना मस्जिद दे अंदर आण के नमाज नीत लई, गुरु अगे चेले पिछे, ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਬਾਹਰ ਬੰਦੇ ਖਲੋਤੀ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਓਏ ਧਿਆਨ ਕਰ, ਮਸੀਤੋਂ ਚੋਰ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਦੇ। ਉਹ ਬਾਬੇ ਵੀ ਕਮਾਲ ਸਨ। ਅੱਜ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮਸੀਤਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਲੱਗੇ ਵੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀਆਂ ਬਾਹਰ ਬੈਠੀਆਂ ਉੱਚੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਇੱਥੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਇਹ ਮਸੀਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਦਾਬ ਬੜੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਮਸੀਤੋਂ ਚੋਰ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਦੇ। ਜਦੋਂ ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਤੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਦੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਗਏ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਹਾ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਤੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ, ਹੁਣ ਚਲੀਏ ਆਪਣੇ ਘਰ। ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਗੱਲ ਨਾ ਸੁਣੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਓ, ਪੋ ਫੁੱਟਣ ਵਾਲੀ ਏ, ਫਜਰ ਦੀ ਬਾਂਗ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਏ, ਜਾਣਾ ਚਲੀਏ। ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਗੱਲ ਬੜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿਹੜਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਸਨ, ਐਕਟਿੰਗ ਸੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ। ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਛਮ ਛਮ ਆਂਸੂ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਏ, ਛਮ ਛਮ ਆਂਸੂ ਪਏ ਨਿਕਲਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਏ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਸੇ ਮਸੀਤੇ ਆਏ ਸਾਂ ਪਨਾਹ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਸਰਦਾਰ ਆਖਿਆ ਬਸ ਕਰ ਓਏ, ਹੁਣ ਸਾਰੀਆਂ ਜੋ ਹੋ ਗਈਆਂ ਇਹਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਰੱਖ ਦੇ। ਅੱਜ ਝੂਠੀ ਨਮਾਜ਼ ਨੀਤੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕੋਲ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਝੂਠੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਵੁਜ਼ੂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, वुज़ू भी कोई नहीं, नीयत भी कोई नहीं, पाक भी कोई नहीं। और झूठी नमाज नहीं थी ते रब सानू जुतियां दुनिया दियां जुतियां दे कोलों सानू बचा लेंदा है। जे खबरें ओदे करके नमाज पढ़िए ते किन्ना करम करेगा साडे उत्थे। खबरें ओदे करके नमाज पढ़िए तो किन्ना करम करेगा। और नमाज तू मेरे हाथ से नहीं पढ़नी, मसीह दे मौलवी हाथ से नहीं पढ़नी, किस हाथ से नमाज नहीं पढ़नी। अज नौजवान अज तू नमाज पढ़, अल्लाह रसूल वास्ते खुदा दी कसम खा के कहना 5 नमाज़ा पढ़निया तेरा काम है, नमाजी बनना तेरा काम है, दुरूद सलाम पढ़ना तेरा काम है। अगर कैलकुलेशन की जाए ते अद्धा घंटा दुरूद शरीफ ते पूरियां नमाज़ां दी कैलकुलेशन की जाए तो 1.5 घंटा बनता है। हज़रात दी वकार असी यूट्यूब नूं बड़ा टाइम दे लिया, असी फेसबुक नूं बड़ा टाइम दे लिया, असी व्हाट्सएप नूं बड़ा टाइम दे लिया, असी नेट नूं बड़ा टाइम दे लिया। अज नमाज वास्ते मसीते भी टाइम दे। खुदा दी कसम खा के कहना रब दा घर आबाद करना तेरा काम है, तेरे घर विच आबादी लैके आना मेरे खुदा दा काम है। वमा अलैना इल्ला